अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। हाँ जी, तो एज यू ऑल नो मैं डेकोरेशन की कुछ चीज़ें लेनी थी, तो मैं यहाँ पर गीगा मॉल में एक जो स्टॉल होते हैं ना, जो बाहर लगे हुए होते हैं, तो मैं उसके पास से गुजरी थी, तो मुझे बड़ा प्यारा प्यारा स्टफ नज़र आ रहा था। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि इनके पास क्या क्या था, और इनके पास बहुत खूबसूरत चीज़ें थी जो कि हैंडी क्राफ्ट्स थे सारे, और ये सारे हैंड एम्ब्रॉयडर्ड हैं, और वैरायटी थी इनके पास। लाइक ये बहुत छोटा सा स्टॉल था और इसमें इतनी ढेर सारी चीजें थी। और ये आप कुशन्स देख लें, मुझे था कि चलो मैं इनमें से कुशन्स देख लेती हूँ। तो इनके पास कुशन्स के ढेर थे, यानी कि इतने बहुत कुशन्स थे और इतने हसीन कुशन्स थे। वैसे मुझे कभी इस तरह के कुशन्स इतने अट्रैक्ट नहीं किए, एज आई टोल्ड यू बिफोर कि क्योंकि मैं बचपन से बलोची एम्ब्रॉयडरी और ये सब कुछ अपने घर में बहुत देखती आई थी, तो मुझे इतने अच्छे नहीं लगते थे। लेकिन अब मेरा दिल चाह रहा था कि ये थोड़ा सा फैंसी है, इसको मैं कुशन्स ले लेती हूँ ताकि मैं कहीं ना कहीं पर डेकोर कर सकूंगी। तो खैर, जब मैंने इनके पास कुशन्स की वैरायटी देखी तो इतने कुशन्स थे। लेकिन मैं आपके साथ एक टिप शेयर करती हूँ कि अगर आपने ये कुशन्स लेने हैं ना, तो आपने एक काम करना है कि आपने ये चेक करना है कि ये थोड़े से ब्राइट कलर के हो, क्योंकि जो डल कलर्स है ना वो इतने प्यारे नहीं लगते। और जो ब्राइट कलर्स होते हैं ना, वो ये होता है कि एक तो फैंसी हैं, ब्राइट हैं, प्यारे हैं, और अंदर का भी एम्ब्रॉयडरी देख ले कि पैच मीन्स किस तरह का लगा हुआ है। अच्छा, अब इनमें से ना एक अदद कुशन जो था वो मुझे बड़ा अच्छा लगा था, तो वो भाई जो है वो मुझे दिखा रहे थे कि ये जो है वो सारे मुख्तलिफ आते हैं, लेकिन ये मुख्तलिफ नहीं होते, ये 5 के सेट में आते हैं। और प्राइस बता दूं, ये 300 रुपए का एक है। अब इस शॉप में ये 300 रुपए का एक है। मैं आप एंड तक आपने वीडियो देखनी है, मैं आगे आपको दिखाऊंगी कि कितना डिफरेंस है इसमें, क्योंकि ये एक स्टॉल है और जो एक अंदर प्रॉपर एक मॉल में जो शॉप बनी हुई है उसमें कितना फर्क है। हैंडी क्राफ्ट की वो भी शॉप थी जहां पर मैं गई थी, और यहाँ पर भी, तो प्राइसेस में जमीन आसमान का फर्क है। अच्छा जी, अब ये देखिए, इसमें डिफरेंट कलर्स थे, ब्लू भी था, ये सारे थे। देखिए, ये वाले जो कुशन्स होते हैं ना, अगर आप दो दो चार चार करके लेते हैं ना, ये उन्होंने मुझे कहा 5 ले लें, 5 मुझे चाहिए नहीं थे, तो दो दो करके जब अगर आप लेते हैं ना डिफरेंट चीजें, तो वो आप जैसे अपने आपने बेड डेकोर किया ना, इंशाल्लाह ताला कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आप लोगों को बेड टकिंग भी बताऊंगी। तो जब आप अपने अपना बेड टक कर लिया, तो आप उसके ऊपर अपने स्प्रेड के अकॉर्डिंगली उसके कंट्रास्ट में या उससे मैचिंग में कुशंस रख सकते हैं। तो अगर इस तरह के कुशंस, मेरे पास खैर बहुत सारे कुशंस अभी भी हैं, तो वो ये थोड़े पुराने हो गए, तो मुझे तो थोड़ा सा रिन्यूअल कर दूं, अपने घर को थोड़ा चेंज कर लूं, क्योंकि आप सिर्फ अपने एक कुशन को एक जगह से दूसरी जगह रखते हैं ना, तो आपके घर की डेकोरेशन ही बदल जाती है, आपके घर की लुक ही बदल जाती है। तो थोड़ी बहुत माइन्यूट सी चीजें जब आप अपने घर में डेकोरेशन में करते हैं ना, रद्दो बदल यहाँ से यहाँ रख दी, या लाइक एक कमरे से दूसरे कमरे में कुछ रख दिया, तो वो बिल्कुल कमरा चेंज हो जाता है। तो इस तरह के दो दो क्वेश्चन, और सीरियसली 300 रुपए का एक क्वेश्चन, बहुत ही सस्ता। मेरा तो दिल नहीं चाहा इनके से मैं बार्गेनिंग करूं, क्योंकि ये मैं अभी खाड़ी से लेकर आई थी, आप लोगों ने मेरा हॉल देखा था, वो भी बहुत प्यारे, वो तो सिंपल क्वेश्चंस हैं। ये इतनी एम्ब्रॉयडरी है, इतनी इस पे मेहनत हुई हुई है, और अपने पाकिस्तान के बने हुए, और इनको प्रमोट करना चाहिए, इतने एक्सपेंसिव नहीं थे। वही चीज सामने वाली शॉप में सीरियसली हजारों की मिल रही थी, आई वाज लाइक कितना कमाते हैं। खैर, मुझे जो क्वेश्चन अच्छा लगा उसके साथ का पेयर में फिरती रही, आखिर में थक गई। मैंने क्या किया, मैंने भाई से कहा, भाई एक काम करे, मुझे ना एक स्टूल दे दे, क्योंकि वो लोग आ रहे थे ना, वो बेचारे को उनको भी देखना था, और वो रास्ते में ही है, तो आप उधर खड़े नहीं हो सकते इतनी देर। तो मैंने उनसे कहा, आप मुझे स्टूल दे दे। जब मैं उन्होंने स्टूल ले लिया, देखिए अब मैंने तो खरीदनी है चीज ना, मैं अब तो बेचारे को तो नहीं बोल सकती, बाउंड रहे मेरे साथ ही, तो वो दूसरी जो खवातीन उधर खड़ी थी, मैंने उनसे कहा आप उनके साथ डीलिंग करें, और मैं अपना पेयर बनाती रही, और मैं स्टूल पे बैठ गई, क्योंकि यू गेट टायर्ड। अच्छा जी, मेरे अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मेरा वो मिल गया, और मैंने पेयर लेके साइड पे कर दिया, उनको कब रख लें। अच्छा, इसके बाद मुझे था कि चले, मैंने इनको बताया, जब इन्होंने देखा कैमरा है, तो उन्होंने जब पूछा कि, तो मैंने कहा कि मैं जो हूँ यूट्यूबर हूँ, तो बड़े खुश हुए ना, तो उन्होंने चीजें दिखाना शुरू कर दी।
اب یہ والی جو ہے نا یہ ساری وال ہینگنگز ہیں. تو یہ والی کو 400 روپے کی تھی, کو 500 روپے کی تھی, کو 300 روپے کی تھی. اینڈ یہ جو امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے نا, یہ مجھے پتا ہے یہ پرانے جو کپڑے ہوتے ہیں نا بلوچی اور سندھی, وہ ایک ہی طرح کے ہوتے ہیں, جیب والے. تو یہ ان پرانے کپڑوں کی جیبوں کو لے کے تو انہوں نے بنایا ہوا ہوتا ہے. تو آف کورس یہ ہماری ثقافت ہے, وی آر ویری رچ ان ٹریڈیشن. تو یہ ہے کہ یہ والی چیزیں نا آپ کے گھر میں لگی ہوئی نا, یہ پرانی نہیں ہوتی. یہ ایک بات یاد رکھیے. ایک ہوتا ہے نا, ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دوں, ایک ہوتا ہے چنیوٹ کا صوفہ, کارونگ والا. آپ اگر 20 سال پرانا صوفہ بھی لیں گے, آپ اس کو جو ہے وہ پالشنگ کرا کے پوشش چینج کرا دیں گے, وہ کبھی پرانا نہیں ہوگا, کیونکہ وہ ایک ٹریڈیشنل چیز ہے. لیکن اگر آپ جیسے ایک صوفے کا سٹائل لیا, وہ کچھ 5-10 سال بعد وہ پرانا ہو جاتا ہے. دوسرے صوفے کا سٹائل لیا, وہ 5-10 سال بعد پرانا ہو جاتا ہے. جو ٹریڈیشنل چیز ہوتی ہے نا, یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں, نہ تو وہ آؤٹ آف فیشن ہوتی ہے اور نہ وہ بری لگتی ہے. تو اب یہ ٹریڈیشنل ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 300 روپے اور 400 روپے کا یہ ہے ٹیبل میٹس, جہاں پر آپ ڈائننگ ٹیبل پہ کھانا کھاتے. یہ اس کے جیسے ہوتے ہیں نا چارجر, بڑی پلیٹ ہوتی ہے, آپ یہ وہ لے کے رکھ سکتے ہیں. تو اتنے سستے مل رہے تھے, آپ لوگ نا یہ گزرتے ہوئے ہم موسٹلی اگنور کر دیتے. یہ چیزیں لیا کریں, یہ آپ کے ٹیبل پہ بہت پیاری لگیں گی, اور یہ اتنی ایکسپینسو بھی نہیں ہے. اب میں سے بریزے کی بات بتاؤں نا, اس کا ایک ٹیبل رنر ہے 8,000 روپے, 5,000 روپے. اس میں آپ نا اس کا سب کچھ خرید کے اپنے ڈائننگ ٹیبل کو پیارا بنا سکتے ہیں, اور پھر آپ رول کر کے رکھ لیں. ضروری نہیں آپ نے ہر وقت بچھائے رکھا ہے. آپ نے رکھا, آپ نے آج ایک مینز جیسے ریڈ کلر کی یا یلو کلر کی پلین پلیٹس نکالی, تو یہ آپ نے ٹریڈیشنل نیچے جو ہیں یہ والے کو رکھ دیے ٹیبل میٹس, اوپر پلین پلیٹس رکھ دی. سیریسلی آپ کی ڈائننگ ٹیبل کی لک ہی چینج ہو جائے گی. سو آئی بلیو کہ ہمیں اپنے پاکستانی ٹریڈیشنل سٹف جو کہ ہم بازار سے خریدتے ہیں اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. بلیو می, یہ چیزیں پروموشنز مانگتی ہیں. یہ بہت ریزنیبل مل رہی تھیں, بہت سستی مل رہی تھیں, اور سائڈ ٹیبلز کے لیے آپ لے کے رکھ سکتے ہیں. آپ اپنے راؤنڈ ٹیبل ہے اس کے لیے اس طرح کی چیزیں لے کے رکھ سکتے ہیں. ٹرے کے لیے رکھ سکتے ہیں, اگر آپ کے پاس ٹرے ہے تو اس کے اندر کے لیے رکھ سکتے ہیں. تو یہ میں نے بیچ میں آپ لوگوں کو کارڈ دکھا دی ہے, آپ لوگ یہ کارڈ دیکھ لیں اور اس کا اسکرین شاٹ لے لیں, تاکہ آپ لوگوں کو آسانی ہو جائے جب بھی آپ وہاں جائیں. اگر آپ کو فون نمبر چاہیے تب وہ کارڈ کے اندر موجود ہے, تو آپ ان سے فون کر کے ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, یہ بھائی ارینج کر دیں گے. اس کے علاوہ ان کے پاس ٹکوزی تھی, ان کے پاس ٹرالی سیٹس تھے, ان کے پاس ٹیبل رنرز تھے. یہ والا 2,500 روپے کا تھا یا 3,000 روپے کا تھا. بارگین کر لیں, خیر میں نے تو کوئی بارگیننگ ان کے ساتھ نہیں کی تھی. اور اس کے علاوہ ان کے پاس شالز بڑی پیاری پیاری تھیں, ان کے پاس سٹولز بڑے پیارے پیارے تھے, اور ان کے پاس ٹوپیاں تھیں جو ٹریڈیشنل سٹف ہے پاکستان کا. کشن کورز تو تھے, فلور کشنز بھی تھے بڑے والے, اور وہ بھی اتنے ایکسپینسو نہیں تھے. اور یہ بہت خوبصورت تھا, یہ ٹیبل کے اوپر ڈالنے کے لیے تھا. انہوں نے مجھے کہا کہ یہ مجھے تھا کہ میں اپنی ڈائننگ ٹیبل کے لیے نا ایک لوں گی, بٹ اٹ واز ویری بگ. اور یا تو آپ اس کو اپنے جیسے کسی ٹیبل پہ لگا سکتے ہیں, بہت خوبصورت, ہے اس کو اپنے وال پہ بھی لگا سکتے ہیں. تو یہ بہت پیاری پیاری چیزیں تھیں اس شاپ پہ. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی ٹریڈیشنل چیزیں نا ہمیں ضرور اپنے گھر میں ایڈ کرنی چاہیے, کیونکہ وہ آپ کے گھر کی لک کو بہت بدل دے گا, اور آپ کے گھر بہت سیریسلی بہت پیارا لگے گا. اور یہ والا اٹ واز ایکسپینسو, کیونکہ اس کے اوپر بہت زیادہ امبرائڈری ہوئی تھی, بہت زیادہ فل امبرائڈری. اور اسپیشلی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب میری فیملی آتی تھی نا, لائک ابراڈ سے آتی تھی, وہ پاکستان بلوچ کوئٹہ کی نا بہت یہ چیزیں لے کر جاتے تھے میرے خاندان والے, دیواروں پہ لگائی ہوئی. تو اس وقت ہمیں, کیونکہ میں کوئٹہ میں رہتی تھی, تو مجھے ہوتا تھا کہ کتنی یہ کیوں لے جا رہے ہیں. سیریسلی ابھی مجھے اندازہ ہوتا ہے, لائک آفٹر اتنے سالوں کی شادی ہو گئی میری, میرے پاس ہمیشہ گھر میں بلوچی کچھ نہ کچھ ضرور ہوتا ہے. کشن کورز بھی ہیں, بیڈ شیٹ بھی ہے میرے پاس, شالز بھی ہیں میرے پاس, وال ہینگنگز بھی ہیں, سب کچھ ہے میرے پاس. تو وہ یہ کہ آپ کو نا اپنا کلچر اپنے گھر میں نا پیارا لگتا ہے. میری تو خیر دروازوں بھی تھے, ابھی وہ میرے بند ہے, ابھی تک میں نے نکالے ہی نہیں کبھی, لیکن وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں نکال کے دکھاؤں گی. یا میں انشاءاللہ کوئٹہ گئی تو آئی ول بی بائنگ نیو اسٹف فرام دیئر, کیونکہ وہاں پر وہ چیزیں ساری بہت زیادہ سستی ملتی ہیں. تو یہ چیزیں لگائیں اپنے گھر میں, بہت پیاری لگتی ہیں, بہت خوبصورت لگتی ہیں, اور کوئی چیپ نہیں لگیں گی, بہت اچھی لگتی ہیں, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. سیریسلی بہت ہی پیاری لگتی ہیں. اچھا جی, اس کے بعد یہ ہوا کہ جب میں نے ادھر سے یہ سب کچھ دیکھ لیا نا, تو میں گزرتے ہوئے میں نے دیکھا اسی کے بالکل اپوزٹ سامنے جو ہے نا, وہ ایک پاکستان ہینڈی کرافٹ کے نام سے بہت بڑی شاپ ہے, بہت بڑی, مینز وہ گیگا مال کے اندر ہی ہے. اب یہ وہ شاپ ہے, ٹھیک ہے. اب یہاں پر میں گئی, مجھے کیونکہ وہ ٹریڈیشنل چیزیں لینی ہے, تو مجھے اٹریکٹ کریں تھی. میں انٹر ہوئی,
ये 1400 रुपए के थे, ये वाले जो 1450 का ये एक था। लाइक आप इसको हैंग करें, है ट्रेडिशनल चीज, वही चीज है, मीन्स प्यारी चीजें थी, नो डाउट अबाउट इट। लेकिन मैंने ये नोट किया कि यहाँ पर चीजें थोड़ी सी एक्सपेंसिव, कॉस्टली हैं कंपैरेटिवली। जो बिल्कुल सामने मीन्स वो छोटा सा एक स्टॉल जमीन पे वो लगा के वो लोग बैठे हुए, मीन्स ये गीगा मॉल का अंदर ही है। दोबारा क्लियर करा दूं, दिस इज गीगा मॉल, ये गीगा मॉल के अंदर की जगह मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये एक प्रॉपर एक शॉप बनी हुई है, वो एक स्टॉल था। अच्छा, ये वाली चीजें जो है ना, ये 3500 4,500 रुपए की थी। कोयटा के लोगों ने अगर ली हुई हो तो प्लीज मुझे बता दें, क्योंकि कोयटा में ये चीज और पेशावर में शायद ये सस्ती मिलती है। आपने मेरे जो है वो एक जो मेरा बेडरूम का जो आप लोगों ने देखा था, मैंने आप लोगों को दिखाया था डेकोर, तो उसमें आपने देखा होगा वॉल पे एक बहुत बड़ा सा जो है ना वो इस तरह का ट्रेडिशनल पीस लगा हुआ है। सो ये वही है, ये कालीन पे बना हुआ है, लेकिन मेरा वाला बहुत मोटा और अच्छा क्वालिटी का है। इट इज नॉट दैट गुड। वो शायद मैंने तो 2000 रुपए का लिया था बहुत पहले, और ये दे रहे थे 4500 के। और इसके अलावा जो थी ना, यहाँ पर बहुत सारी हैंडीक्राफ्ट्स हैं, बहुत पाकिस्तान की जो ये मेटालिक चीजें मिलती हैं वो थी, और जो है वो कैमल की स्किन वाले लैंप्स थे, सब कुछ था। लेकिन मैंने एक चीज नोट की, कंपैरेटिवली इस्लामाबाद के, याद है मैं गई थी वहां पर उस शॉप में ये चीजें जो है ना, लैंप जो है वो 1500 रुपए का जो है वो यहाँ पर मिल रहा था 3500 रुपए का। तो आप देख लें कि इट वाज क्वाइट एक्सपेंसिव। मैं गई बड़े शौक से थी, देन आई वाज लाइक नहीं, इट इज वेरी एक्सपेंसिव। ये प्लेट्स एक एक जो है वो 10,000 रुपए की थी। तो जब भी आप लोगों को कोई इस तरह की शॉपिंग करनी होती है ना, एंटीक्स वाली, तो थोड़ा देख भाल के किया करें, क्योंकि ये इस तरह के स्टोर्स पे, मॉल है ना इधर, यहाँ पर ये चीज महंगी है। अब मैं आपको एक बात बताऊं, अखवान कारपेट है, बहुत फेमस कारपेट है, कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, हर जगह उसकी ब्रांचेस हैं। एंड मैं आपको एक बात बताऊं सीरियसली, जो उसके कारपेट्स है ना, मेरी फ्रेंड ने वो कारपेट लिया था 80,000 रुपीज का। अभी तो खैर वो और महंगा हो गया होगा, उसने तो बहुत पहले लिया था। और बस ये क्या जी, आप हमें वापस बेच दें, और आप जो है ना, और वो क्या करते हैं, वो आपकी यूज हुई हुई चीज को एज ए एंटीक और महंगा बेचते हैं, ठीक है ना। तो शॉपिंग एंटीक्स ही करते हुए थोड़ा ख्याल रखा करें कारपेट्स और इनकी। कोयटा में वही वाला कारपेट जो है ना, आपको 33,000 रुपए, 35,000 रुपए का बहुत अच्छा मिल जाएगा, जो मेरी फ्रेंड ने 80,000 का लिया था। इवन मेरी एक और फ्रेंड थी, उसके साथ में गई थी कोयटा में, हाशमी कारपेट के नाम से बहुत फेमस कारपेट वाला है। अच्छा, मैं जरा इस रनर की स्टोरी सुना दूं। ये रनर उस बंदे ने मुझे कहा ये 3,000 रुपए का है, और ये रनर मैंने 700 रुपीज का लाहौर से लेकर आई थी। आप लोगों को, आपने देखा होगा मेरे घर में बिछा हुआ है। हाँ जी, मेरी एक फ्रेंड थी, तो शी वांटेड टू बाय अ कारपेट, हाशमी कारपेट के नाम से। कोयटा में कोई पेड प्रमोशन नहीं पड़ा बता रही, मैंने उनसे कारपेट्स डलवाए थे अपने घर के। तो वहां पर वो कारपेट जो है, हमने शायद कोई बहुत खूबसूरत रग खरीदा था, इट वाज ऑफ 18,000 रुपीज। एंड जब हम बाहर निकले तो वो रग, वी बोथ वर डिस्कसिंग कि वही रग अखवान कारपेट पे 65 to 70,000 का है। तो ये बात याद रखिए कि ये जो एक्सपेंसिव शॉप्स होती है ना, जिन्होंने इतने बड़े बड़े घर, सीरियसली अखवान कारपेट इस्लामाबाद में अभी तो वो घर तोड़ है, कॉलेज रोड, आई थिंक उसको कॉलेज रोड ही बोलते हैं, उस पे वो उन्होंने पूरा एक घर लिया हुआ था, और उसकी खिड़कियों पर उन्होंने वो कारपेट्स लगाए हुए थे ताकि बाहर से नजर आए। वो उस एक घर का कितना रेंट देते होंगे, सही है ना, हजारों में लाखों में देते होंगे। तो वो सारे हजारों लाखों वो आप ही से निकालते हैं, ये बात मत भूलिएगा। तो अगवान कारपेट से लेने से बेहतर है, कोई बात नहीं, आप एक ट्रिप लगा लें कोयटा का। आपको नहीं पता, आप मुझसे पूछ लें, मैं आपको कारपेट्स की जगह बता दूंगी। डबल रोड पे, आई थिंक बड़ेच मार्केट में आपको वही कारपेट इतने सस्ते मिल जाते हैं, वही सिंथेटिक्स इतने सस्ते मिल जाते हैं, आप करवा के ला सकती हैं। या कोई आपका रहने वाला है, आप उनके घर जाके रहें, या पेशावर में, देखिए अब सिंध के करीब कोयटा है, वहां से ले सकते हैं, और पंजाब के करीब पेशावर है। तो मेरा ख्याल है कि ये सारी चीजें वहां पर बहुत सस्ती मिलती है। और ईरानी कारपेट होते हैं, टर्किश कारपेट्स होते हैं। अब ये वाला जो है ना, ये ढोल, अब आप देखिए कि ये थोड़ा बड़ा था, ये 3,500 का वो मुझे बोल रहा था, और मैंने एक लड़ी जो ली है वो 500 रुपए की ली है। मैं उस पर सिर्फ 3 लड़ियां लगी थी, और ऊपर सिर्फ एक ढोल लगा हुआ था। तो ये है कि मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रही हूँ कि शॉप्स में कितना फर्क होता है। अब इस्लामाबाद की वो शॉप थी, इट वाज क्वाइट, मुझे लग रहा था बहुत एक्सपेंसिव होती, क्योंकि मैंने हमेशा, जैसे कोयटा सरीना होटल में भी एक जो है ना, मैंने देखा हुआ एंटीक शॉप है। मैंने बड़े बड़े होटल्स में एक एंटीक शॉप जरूर देखी है, उसमें एंटीक शॉप्स भी होती हैं, और ये कल्चरल सामान भी होते हैं, क्योंकि बाहर के लोग आके वहां रहते हैं, और उन्होंने वो प्राइसेस उसी के अकॉर्डिंगली रखी होती है। तो वो चीज मेरे माइंड में थी कि मैं इस्लामाबाद जाऊंगी तो मुझे महंगा लगेगा। एंड सीरियसली मैं जब वहां गई थी तो मैं शॉक्ड थी कि वही चीज इस पिंडी में मुझे 15,000 की मिल रही है, और 15,000 से कम में मैंने किलिम भी लिया, मैंने स्टूल्स भी लिए, मैंने छोटा स्टूल भी लिया, मींस मैंने ऑटोमन भी लिए, और मैंने वॉल हैंगिंग भी ली।
اور ٹوٹل جو میرے پیسے بن رہے تھے وہ 15,000 روپئے بن رہے تھے. اور وہاں پر وہ صرف 2 چائنا مارکیٹ میں مجھے 2 عدد دے رہا تھا بندہ, کیا وہی اسٹولس آٹمنس جو تھے. تو یہ اتنی زیادہ میں نے آپ لوگوں کو ڈیٹیل بتا دی. آئی ہوپ جب نیکسٹ ٹائم آپ لوگ جائیں گے نا تو آپ لوگ ان چیزوں کا خیال رکھیں, کیونکہ میں آپ لوگوں سے ٹپس اینڈ ٹرکس شیئر کر رہی ہوں, کیونکہ اتنا میں جاتی ہوں میں آپ لوگوں کے سامنے کہ میں بہت زیادہ جاتی ہوں فار شاپنگ. اینڈ یہ ایکسپیرینس سے گین ہوتا ہے, کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ آن لائن شاپنگ کر لیتے ہیں, بہت کم جاتے ہیں. تو میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ جب بھی آپ نے کچھ لینا ہوتا ہے نا تو آپ لوگ یہ کیا کریں. آپ لوگوں کو یہ ساری ٹپس اینڈ ٹرکس جو ہے نا, ایکسپیرینس میکس دا مین پرفیکٹ, آپ لوگوں کو کام دیں گی. اچھا جی, اس کے بعد یہ تھا کہ میں وہاں پر باٹا کی شاپ ہے, میں باٹا کی شاپ چلی گئی تھی. میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا میں نے جاگرز خریدنے ہیں. تو جب میں جن جاگرز کو ہاتھ لگا رہی تھی نا تو بھائی مجھے کیا کہتے ہیں, وہ مجھے کہہ رہے تھے یہ لڑکوں کے ہیں نا. جب میں نے ان سے کہا کہ جاگرز دکھا دیں تو مجھے آگے سے کہتے ہیں باجی یہ لڑکوں کے. تو میں نے ان سے کہا بھائی جاگر کے اوپر نہیں لکھا ہوا کہ یہ لڑکوں کے, اور میں نے بھی ویسے بھی رات کو ہی واک کرنی ہے تو ہوا کرے لڑکوں کے, میں نے واک کرنی ہے, مجھے واک کے لیے کوئی کمفرٹیبل چیز چاہیے. تو خیر میں جاگرز دیکھتی رہی. باٹا پہ بہت اچھی سیل لگی ہے, 40% آف لگا ہوا تھا کہ 70%, آئی ڈونٹ نو, لیکن 40% آف میں نے اپنے لیے جاگرز لی. وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اب جب میں ہال دکھاؤں گی آپ لوگوں کو تو آپ لوگوں سے شیئر کروں گی کہ میں نے کون سے جاگرز لیے. بہت اچھے اچھے جوتے بھی تھے وہاں پر مینس باٹا پہ. اور یہ ہے کہ جوتے جو ہے نا وہ باٹا کے بہت اچھے ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ میں نے تلال کے لیے بھی جوتے لیے ہیں, باٹا سے ہی لے لیے تھے. سوری سیریسلی میری کھانسی ابھی تک نہیں ختم ہوئی, آل آف سڈن اچانک سے مجھے کھانسی آ گئی. تو میں نے جو ہے وہ اپنے لیے باٹا سے اپنے لیے بھی جوتے لیے, میں نے تلال کے لیے بھی جاگرز لیے, کیونکہ اس کے لیے جو ہے نا میں جاگرز ہی لیتی ہوں. بچے ہیں نا وہ جاتے ہیں, پہلے میں نے اس کے لیے لیے تھے جو پیچھے سے بالکل وہ جو اسکیچرز برانڈ ہے نا اس کی طرح کے بالکل سافٹ سے, لیکن وہ بالکل بھی اچھے نہیں تھے, اس کے پیر سے نکل رہے تھے. تو آئی واز لائک کہ میں اس کے لیے کوئی ایسا جوتا لوں جو کہ اس کو مینس ٹائٹ ہو اور بار بار اس کے پیروں سے نہ نکلے. سو خیر یہ بس میں نے شاپنگ یہاں سے اتنی سی کی تھی, مینس یہاں باٹا کی شاپ سے. اور اس کے بعد جو ہے میں جب گئی تھی اپنی وہ ٹریڈیشنل شاپ پہ, سیریسلی آپ لوگ ضرور جائیے گا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو ساری چیزیں اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوں گی. بتانے کا مقصد یہ تھا کیونکہ آپ لوگ بہت زیادہ انٹرسٹڈ تھے ان مائی ہوم اینڈ ڈیکور, تو ابھی آپ لوگ آگے دکھیں گی ہوم اینڈ ڈیکور کی بہت ساری ویڈیوز. سو خیر یہ تھا میرا آج کا ولاگ, امید ہے پسند آیا ہوگا, اور پسند آتا ہے تو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اینڈ شیئر کیجیے ود یور فرینڈز اینڈ فیملی. اینڈ سی یو ان شاء اللہ تعالیٰ ان مائی ٹماروز ولاگ. اینڈ ٹل دین اپنا بہت خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.